अस्सलाम वालेकुम। आज 5 अप्रैल बरोज पीर हम बात करेंगे कैसे मरीम नवाज के बाहर जाने के सारे हरबे नाकाम और प्लेटलेट्स कम करना भी काम ना आया। इसके अलावा डॉक्टर अदनान की तबीयत खुद ही बिगड़ गई। इसकी क्या तफसील है उसको भी आपके सामने रखूंगा। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लें, और आपके कोई सवालात होते हैं तो कमेंट सेक्शन में आप अपने सवालात भी पूछ सकते हैं। एक जानिब जहां पे पीडीएम के इख्तलाफात का सिलसिला तूल पकड़ता हुआ नजर आ रहा है, वहीं पर पीडीएम के अंदर जो दरारें हैं वो इतनी मजबूत हो चुकी हैं कि आज फजलुर रहमान मजबूर हो गए कि वो हुक्मरान जमात के साथ इत्तेहाद कर दिया उसकी जमात में, अगरचे उसके हवाले से दो राय पाई जा रही हैं। एक जानिब ये कहा जाता है कि ये इत्तेहाद जेयूआईएफ के अंदर एक बगावत थी जिसको सखर सिंध के अंदर इसको जो है वो सामने लाया गया और जेयूआईएफ के लोगों ने इत्तेहाद किया पीटीआई के साथ। एक जानिब दूसरी एक राय है वो ये है कि ये आला क़यादत जो इनकी थी फजलुर रहमान वगैरह, उनकी हदायत के मुताबिक इत्तेहाद किया गया है। क्योंकि जब सारी पार्टियां खासतौर पर पीपल्स पार्टी भी फ्रेंडली अपोजिशन का ताना सहकर हुकूमत के साथ पिंगे बढ़ा रही है, तो वहीं पर बाकी जमातों को भी ये करना चाहिए। इस नजरिए के तहत फजलुर रहमान उनके साथ जो है वो रवाबित रखना चाहते हैं। इसके साथ साथ वहीं पर मरियम नवाज के लिए एक और बड़ा इम्तिहान, एक और कड़ी आजमाइश शुरू हो गई है, और वो ये कि मरियम नवाज ने बाहर जाने के लिए अभी कुछ देर पहले जो है वो एक बयान दिया था, और उसमें उन्होंने सर्जरी की बात की थी कि मेरी कुछ ऐसी सर्जरी हैं जो यहाँ से पाकिस्तान से नहीं हो सकती, वो फॉरेन कंट्री से ही हो सकती हैं, लिहाजा कभी भी बाहर जाना पड़ सकता है। इसके अलावा एक और बयान उनका सामने आता है जिसमें उनके प्लेटलेट्स कम करके दिखाए जाते हैं और बताया जाता है कि मरीम नवाज की तबीयत इंतहाई नासाज है और उनको जो है वो किसी भी वक्त पाकिस्तान से बाहर जाना पड़ सकता है। अब इन पर इतबार इसलिए भी कोई नहीं करता क्योंकि इन्होंने एक बार पूरे सिस्टम को जो है वो इन्होंने डॉज किया है, पूरे सिस्टम को इन्होंने धोखा दिया है कि कैसे नवाज शरीफ की जो रिपोर्ट्स, मेडिकल रिपोर्ट्स तैयार करवाई गई, फिर उन्हें काबीना के सामने कैसे प्रेजेंट किया गया और उस काबीना ने इनकी रिपोर्ट्स पर डिसीजन दिया कि आया इनको फौरन जाना चाहिए या नहीं जाना चाहिए। इसके एक जानिब तो ये सिलसिला था, दूसरी जानिब इनकी जानिब से अदालतों को जो है वो डिसीव करना था, अब्यूज करना था लॉ के उस प्रोसेस को जिसको कोर्ट्स के अंदर जो है वो फेस करना था इन लोगों ने। उसके साथ साथ अब वो तो सेल्फ एजाइलम लेकर लंदन में बैठ गए, लेकिन यहाँ पर जो सिलसिला था उनके खानदान के फैमिलीज के लोग चाह रहे थे किसी न किसी तरह अब पाकिस्तान से उस तरफ यात्रा की जाए और कोई ऐसी सूरत इख्तियार की जाए, और जितने भी केसेस हैं यहाँ पे ज़मीनन आपको बता दूं, और किसी तरीके से जब इनको रिलीफ नहीं मिलता, जब सारे हरबे खत्म हो जाते हैं, एक तो इन्होंने इन पर केसेस जो है वो इंतहाई जो है सॉलिड है, उस हवाले से खास तौर पर एसेट बियॉन्ड मीन्स के केसेस हों या फिर करप्शन के केसेस हों या फिर मनी लॉन्ड्रिंग से रिलेटेड केसेस हों, इन तमाम के अंदर जब इनके पास सारी हीलें हुज्जतें खत्म हो जाती हैं, जब इन्होंने जमानतों का चांस भी इनके पास नहीं रहता, फिर उसके बाद ये सहारा लेते हैं मेडिकल रिपोर्ट्स का। ये अपनी डॉक्टरी की रिपोर्ट्स जो है वो बनवा कर वो वहां पे पेश करते हैं कि किसी न किसी तरह इनको रिलीफ मिल जाए, चाहे वो आर्जी रिलीफ हो या फिर परमानेंट रिलीफ हो, जो भी रिलीफ मिल सके उससे जो है वो ये किसी न किसी तरह जान छुड़ाएं। और जब इससे भी बात थोड़ी आगे बढ़ती है फिर ये लोग प्लेटलेट्स कम करना शुरू कर देते हैं, और अगर प्लेटलेट्स कम हो गए तो फिर उसके बाद इन्होंने जो है वो लंदन की राह लेनी है और यहाँ पे पाकिस्तान में जो इनकी सियासी तहरीकें हैं उनको यहीं पर दफन कर देना है। फजलुर रहमान भी इस हवाले से इंतहाई कंसर्न्ड है, उन्होंने जो है वो अब इत्तेहाद भी इसीलिए किया है। दूसरी जानिब लाड़काना में वो पीपल्स पार्टी के मुखालिफ कॉन्टेस्ट कर रहे हैं जेयूआईएफ, और जेयूआईएफ के अंदर से ये आवाज़ें उठना शुरू हो गई हैं कि इस गैर फितरी इत्तेहाद को अब कम अज कम यहीं जो है वो ख़त्म हो जाना चाहिए। दूसरी जानिब इस बात पर कन्विंस करने के लिए उनसे आज रब्ता किया, शहबाज शरीफ ने टेलीफोनिक कॉल की और उन्हें बताया कि आप जो है वो एक तो ये देखें कि पीपल्स पार्टी के साथ किस हद तक आपने चलना है,
کیونکہ آپ پیپلز پارٹی کو اگر زیادہ دیر تک یہ موقع دیں گے کہ کسی نہ کسی طرح وہ ہمیشہ اس اتحاد کو جو ہے وہ اپنے لیے استعمال کرتے رہے، اس اتحاد سے انہوں نے اپنا جتنا فائدہ اٹھانا تھا وہ اٹھا لیا، اور اس کے بعد انہوں نے اس اتحاد کو چلتا کیا۔ اب وہ چاہ رہے ہیں، آصف علی زرداری نے بھی یہ کہا ہے کہ ہمیں جو ہے وہ سی ای سی کی میٹنگ کینسل کرنے پر یہ نہ کہا جائے کہ ہم نے کوئی ڈیسیجن میکنگ نہیں کرنی، ہم نے کوئی ڈیسیجن نہیں لینا، بلکہ سی ای سی کی میٹنگ کینسل کرنے کا ایک پرپس تھا۔ سینٹ کے ایوان میں جو اجلاس بلایا جانا ہے، اس مصروفیت کی وجہ سے جو ہے وہ اس کو کینسل کیا گیا۔ اس کے ساتھ ساتھ دوسری جانب جو ہے وہ عمران خان صاحب نے آج بڑی انسٹرکشنز جاری کی، بہت زیادہ ہدایات جاری کی، اور خاص طور پر جو انہوں نے پچھلے دنوں پرسوں جو ہے وہ اس حوالے سے جب ان کو فون کالز آئی تھیں، اس دوران انہوں نے کہا کہ جو مہنگائی سے ریلیٹڈ خاص طور پر معاملات ہیں، ان پر اب جو ہے وہ کسی قسم کی جو ہے وہ ریلیکٹنٹ نہیں دکھائی جائے گی، کوئی بھی اب یہ نہیں ہوگا کہ آپ ایکشن نہ لیں، بلکہ متعلقہ اداروں کو یہ انفارم کیا گیا ہے کہ آپ کو جہاں تک پاسبل ہو آپ کو جو ہے وہ ایک تو ایکشن کرنا ہے، دوسرا آپ نے جو ہے وہ ان معاملات کو ہینڈل کرنے کی، اور نیچے سے لے کر اوپر تک۔ اور اب کسی بھی گورنمنٹ کے جب آخری لاسٹ 2-2.5 سال چل رہے ہوں، پھر اس دوران اس گورنمنٹ نے جو ہے وہ معاملات کو ایسے نہیں رکھنا، بلکہ اس نے ڈیلیور کرنا ہے۔ اگر وہ عوام میں ڈیلیور نہیں کریں گے تو پھر عوام جو ہے وہ انہیں ریجیکٹ کر دیں گی، اور اگر عوام ریجیکٹ کرتی ہے تو پھر اس کے بعد ان کے پاس کیا بچ جاتا ہے، کیا رہ جاتا ہے، کیا جو ہے وہ اس حوالے سے پبلک کے پاس کیا لے کر جائیں گے۔ اور خاص طور پر دو ہی تو ایجنڈے تھے، دو ہی تو، ایک عوام کی فلاح اور دوسرا احتساب کا عمل۔ احتساب کے عمل کے حوالے سے نیب کو اگرچہ مضبوط کرنے کی بات کی گئی ہے، نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو کو مضبوط کرنے کی بات کی گئی ہے، وہیں پر پروسیکیوشن کو اس قدر، جو کہ مین مسئلہ یہی ہوتا تھا کہ جب کورٹس میں ان کے کیسز جاتے تھے، پھر گورنمنٹ پروسیکیوٹر جو ہوتے تھے وہ اس طرح پرسیو نہیں کر پاتے تھے ان کیسز کو، اور جو جن پر چارجز ہوتے تھے، ایلیگیشنز ہوتے تھے، وہ پھر اس میں سے نکل جاتے تھے۔ اور یہی کچھ کیا شریف خاندان نے کہ انہوں نے اس سے جس حد تک فائدہ اٹھا سکنا تھا اٹھانا تھا، لیکن بعد میں آخرکار ان کو سمجھ آئی، اور حکومت نے جو ہے وہ ایسے پروسیکیوٹر بھیجے، ایسی معاونت کی نیب کی، جس کے تھرو جو ہے وہ عدالتوں میں ان کے کیسز پر مزید سختی ہوئی، خاص طور پر جو ہے وہ ہائی کورٹ سے ریلیٹڈ کیسز ہوں یا پھر سیشن کورٹ سے ریلیٹڈ کیسز ہوں، جتنے بھی ان پر کیسز چل رہے تھے ان میں ان کو نہ صرف جواب دہ ہونا پڑا، بلکہ معاملات کو مزید جو ہے وہ بگاڑا اس وقت دیا گیا جب جو ہے وہ انہوں نے کیسز سے راہ فرار اختیار کرنا شروع کر دی۔ میرے خیال میں ان کے اپنی فیملی کے اندر جو ہے وہ اس قدر پھوٹ تھی کہ ایک جانب شہباز شریف، حمزہ شہباز چاہ رہے تھے کہ کسی نہ کسی طرح جو ہے وہ ان کیسز کو فیس کیا جائے، اور ہر وقت جو ہے وہ اٹینڈنس اپنی شو کی جائے، اور یہ اسی اٹینڈنس کی بیس پر انہوں نے نہ صرف ریلیف حاصل کیا، نہ صرف جو ہے وہ اس حوالے سے انہوں نے جو ہے وہ خاص طور پر ان کا ریلیف بنتا ہی نہیں تھا۔ آپ حمزہ شہباز کو دیکھ لیں، اس کا ریلیف جیسے بنا وہ یہی صورتحال ہے کہ ان کے جو لیگل ایڈوائزر ہیں، جو ان کو کنسلٹ کرنے والے ہیں، جو مشورہ دینے والے لوگ ہیں، انہوں نے ہی کنسلٹ کیا ہے کہ آپ کسی بھی پیشی پر جو ہے وہ مس نہ کریں، آپ نے جو ہے وہ اس پہ پیش ہونا ہے، کسی نہ کسی موقع پہ آپ کو اس کا ریلیف ملے گا، اور یقیناً یہی کچھ ہوا کہ وہ لوگ اب جہاں تک ممکن ہو سکا وہاں تک ریلیف بھی لے رہے ہیں۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر، اور پاکستان زندہ باد۔